औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह ताला के बबरकत नाम से जो नहायत मेहरबान और करम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अजीज भाइयों बहनों और बच्चों, आज की हमारी वीडियो का मौजू है कि अगर खुदा न खासा किसी के रिज़्क में तंगी होती है तो वो क्यों होती है, और अगर उस पर मुसीबतें परेशानियां होती हैं तो उसकी क्या वजह है। ये सारा कुछ मैं आपको आज कुरान और हदीस की रोशनी में बयान करूंगा। इसको सुने और सुनकर जिस मेरे भाई बहन की जो गलती है वो उसको सुधारे। तो इसके बारे में एक रिवायत हमें मिलती है वहब बिन अल-वदूद रहमतुल्लाह अलैह से। वो कहते हैं कि अल्लाह ताला ने जब किसी बंदे पर रहम करना चाहता हूँ तो उसके जिस कदर गुनाह किए होते हैं उनके बदले में उसको बीमार करता हूँ और उसके घर पर मुसीबत नाज़िल करता हूँ और उसकी रोजी तंग करता हूँ ताकि उसके गुनाह का कफारा हो जाए। फिर अगर कुछ गुनाह बाकी रह गए तो मौत के वक्त उस पर सख्ती करता हूँ, यहाँ तक कि जब वो मेरे पास आता है तो गुनाहों से ऐसा पाक और साफ होकर आता है कि गोया उसी दिन माँ के पेट से पैदा हुआ है। और जब किसी बंदे को मैं अजाब करना चाहता हूँ तो उसने जिस कदर नेकी की है इन सब के बदले उसको तंदुरुस्त करता हूँ और उसकी रोजी ज्यादा करता हूँ और उसके घर में अमन कायम करता हूँ। फिर अगर कुछ नेकी बाकी रह गई है तो मौत को उस पर आसान करता हूँ, यहाँ तक कि जब वो मेरे पास आता है तो उसके पास कोई नेकी नहीं रहती जिससे वो दोज़ख से अपने आप को बचा सके। इसी को इस्तदराज कहते हैं। हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है जिसका मफहूम कुछ यूं है कि इंसान पर मुसीबतें और बीमारियां क्यों आती हैं। हज़रत सैयदना अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ मेरे रब, तो अपने मोमिन बंदे को दुनिया में गुर्बत ज़दा और तंग हाल बना देता है। इतने में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए जन्नत का दरवाजा खोल दिया गया और वो उसकी तरफ देखने लगे। फिर अल्लाह ताला ने कहा, ऐ मूसा, ये जन्नत मैंने उसी मोमिन के लिए तैयार की है। फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ मेरे रब, तेरी इज्जत की कसम, तेरे जलाल की कसम, अगर उस मोमिन के दोनों हाथ और पांव कटे हुए हैं और फिर उसको उसके यौम वलादत से यानी जब से वो पैदा हुआ है तब से लेकर रोजे क़यामत तक चेहरे के बाल घसीटे जाता रहे और लेकिन उसका अंजाम जन्नत हुआ तो वो यूं समझेगा कि उसने कभी कोई तंगी नहीं देखी। फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ मेरे रब, तूने अपने काफिर बंदे के लिए दुनिया में बड़ी वुसअत पैदा की है। इतने में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए जन्नम की तरफ से एक दरवाजा खोला गया और उनसे कहा गया, ऐ मूसा अलैहिस्सलाम, ये जहन्नम उसी काफिर के लिए तैयार की है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ मेरे रब, तेरी इज्जत तो जलाल की कसम, अगर इसको इसके यौम तखलीक से रोजे क़यामत तक पूरी दुनिया दे दी जाए लेकिन उसका अंजाम ये हुआ तो वो यूं समझेगा कि उसने कभी कोई भलाई नहीं देखी। हजरत आमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अमराज और उनके सवाब का जिक्र किया तो फरमाया, जब मोमिन को कोई बीमारी लाहक होती है और फिर अल्लाह ताला से आफियत और सेहत अता फरमा देता है तो वो मौत साबका गुनाहों का कफारा है और मुस्तकबिल के बारे में वाज़ो नसीहत बन जाती है। और जब मुनाफिक बीमार होता है फिर इसे आफियत अता करती जाती है तो उस ऊंट की तरह होता है जिससे उसके घर वालों ने बांध रखा हो और फिर उन्होंने उसे छोड़ दिया। उसे पता नहीं होता कि उन्होंने उसे क्यों बांधा था और क्यों छोड़ा था। अल्लाह ताला अपने बंदों का मुसीबतों और आज़माइशों से इम्तिहान लेता है, जैसा कि फरमाने इलाही है जिसका तर्जुमा कमोबेश ये बनता है, हम बतरीक इम्तिहान तुम में से हर एक को बुराई और भलाई में मुब्तला करते हैं और तुम सब हमारी ही तरफ लौटाए जाओगे। जो कोई इस इम्तिहान में कामयाब होगा जन्नत उसका इनाम होगी,
اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جس کا کم و بیش ترجمہ یہ بنتا ہے، کیا تم یہ سمجھ بیٹھے ہو کہ تم جنت میں چلے جاؤ گے، حالانکہ اب تک اللہ تعالیٰ نے یہ ظاہر نہیں کیا کہ تم میں سے جہاد کرنے والے کون ہیں اور صبر کرنے والے کون ہیں۔ یہ تو مسلمان کے ایمان کا جز اور حصہ ہے کہ وہ یقین رکھے کہ ہر چیز جو اللہ تعالیٰ اپنے بندے کے لیے منتخب کرتا ہے، برائی یا بلائی، خوشی یا غم، سب بندے کے فائدے کے لیے ہی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کے حق میں اتنی ہی مصیبتیں اور مشکلات لکھی ہے جتنی اس کی استطاعت اور ایمانی قوت ہے۔ یہ ناانصافی ہوتی اگر ہر کسی کو ایک ہی جیسی مصیبت سے آزمایا جاتا اور ناکامی پر اسی طرح سزا دی جاتی، کیونکہ کچھ لوگ دوسروں کی نسبت زیادہ صبر کرنے کی استطاعت رکھتے ہیں۔ یہ تو اللہ تعالیٰ کا انصاف اور اپنی مخلوق پر مہربانی، شفقت اور رحم دلی ہے کہ جس کی بدولت وہ اپنے بندوں کو ان کی استطاعت کے مطابق آزماتا ہے اور اسی کے مطابق ان کی نافرمانی کے بدلے میں انہیں سزا بھی دیتا ہے۔ قرآن کریم میں بار بار اس بات کا تذکرہ کیا گیا ہے، چنانچہ ارشاد الہی ہے، ترجمہ: اللہ تعالیٰ کسی جان کو اس کی طاقت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتا۔ جو نیکی وہ کرے وہ اس کے لیے، اور جو برائی وہ کرے اس کا وبال بھی اسی پر ہے۔ اس دنیا کی مصیبتیں یا اذیتیں جھیلنا آخرت کے سخت عذاب کے مقابلے میں بہت ہی کم اور غیر اہم ہے۔ مزید برآں جب انسان مر جاتا ہے تو اس دنیا کی اذیتیں ختم ہو جاتی ہیں، مگر آخرت کی سزا دائمی ہے۔ تاہم اللہ تعالیٰ جو انتہائی مہربان ہے، بہت سارے گناہ معاف کر دیتا ہے، اور وہ قرآن کریم میں فرماتا ہے، ترجمہ: تمہیں جو کچھ مصیبتیں پہنچتی ہیں وہ تمہارے اپنے ہاتھوں کے کرتوت کا بدلہ ہے، اور وہ تو بہت سی باتوں سے درگزر فرما لیتا ہے۔ مصیبتیں مومن میں اطاعت و انکساری پیدا کرتی ہے۔ مثال کے طور پر جب مومن بیمار ہو جاتا ہے، وہ اپنی کمزوری اور اللہ کی طرف اپنی ضرورت کو محسوس کرتا ہے اور اس سے اپنی صحت کی دعا کرتا ہے، اور جب اللہ تعالیٰ اسے صحت عطا کرتا ہے تو وہ اس کے لیے آسانی پیدا کرنے پر اللہ کا شکر عطا کرتا ہے، اور ساتھ ہی وہ زیادہ سے زیادہ اس کی عبادت گزاری کرنے لگتا ہے۔ اگر وہ ہمیشہ کے لیے صحت مند رہتا تو ہو سکتا تھا کہ وہ مغرور ہو جاتا، اسی طرح اگر وہ ہمیشہ بیمار رہتا تو ہو سکتا تھا کہ اسے اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کا موقع ہی نہ ملتا اور نہ ہی وہ اس کا شکر گزار بنتا۔ تو میرے عزیز بھائیو بہنوں اور بچوں، ان قرآن اور حدیث کی روشنی میں ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ جو مصیبتیں، جو پریشانی آتی ہیں وہ ہمارے اپنے لیے ہی ہوتی ہیں، اور ان کا فائدہ یا تو ایک یہ ہوتا ہے کہ ہمارے گناہ معاف ہوتے ہیں، یا دوسرا ان کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے درجات کو بلند کرنا چاہتا ہے۔ تو اس میں بھی ہمیں یہ ملتا ہے کہ اگر خدا نخواستہ کوئی میرا بھائی بہن گنہگار ہے تو وہ زیادہ سے زیادہ توبہ استغفار کرے، اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگے، اور یہ بھی دعا ضرور کیا کرے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر مصیبت اور ہر آزمائش سے محفوظ رکھے، اور اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی ہم پر رحم کرے اور آخرت کے دن بھی اللہ تعالیٰ ہم پہ رحم کرے۔ آمین ثم آمین۔ آپ میرے لیے دعا کیجیے گا، میں آپ سب کے لیے ضرور دعا کروں گا۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا صدقہ جاریہ سمجھ کر۔ تو ملتے ہیں جلدی انشاءاللہ تعالیٰ ایک نئی ویڈیو اور عمل کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور آپ کی فیملی کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔